बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाज़रीन। मैं इकबाल शाह एडवोकेट निज़ामपुर लीगल क्लिनिक में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ क्लास नंबर 75 में। और आज का जो टॉपिक है वो सेक्शन 337 यानी 337N से मुतालिक है। और इसका जो टॉपिक है वो है किसास इन केसेस इन विच किसास for hurt is not enforced. Cases in which qisas of hurt is not enforced. वो केसेस जिसमें जो किसास है वो नाफिजुल अमल नहीं होता। वो केसेस जिसमें जख्म लगे हों लेकिन उसमें किसास नाफिजुल अमल नहीं होता। इससे पहले हमने 337M में पढ़ा था कि उसमें जो किसास है वो लायबल नहीं होता। अब जो है वो इन्फोर्स नहीं होता, कोर्ट में उस पे जो है वो नाफिज नहीं किया जा सकता फैसले के दौरान। तो वो कौन कौन सी चीजें हैं जो ये सेक्शन उसको पढ़ता है। तो चलते हैं इस सेक्शन को पढ़ते हैं, इसको हम तोड़ते हैं, फिर जोड़ते हैं, इसके इंग्रेडिएंट्स बनाते हैं, फिर समझते हैं और इसकी सज़ा से मुतालिक फिर पढ़ते हैं। सज़ा क्या है, ये कंपाउंडेबल है, नॉट कंपाउंडेबल है, और ये विदाउट वारंट अरेस्ट है या वारंट के साथ। तो लेट्स मूव टुवर्ड्स द सेक्शन। 337N का जो हेडिंग है वो कहता है केसेस इन विच किसास फॉर हर्ट शैल नॉट बी इन्फोर्स। तो उसका जो सब सेक्शन 1 है वो कहता है द किसास फॉर हर्ट शैल नॉट बी इन्फोर्स्ड in the following cases, namely, number 1 या A, when the offender dies before execution of qisas, when the organ of the offender liable to qisas is lost before the execution of qisas। यानी नंबर 1 कहता है when the offender dies before execution of qisas, अगर वो जो offender है जिसने ये काम किया है वो सजा पाने से पहले ही मर जाए तो लाजमी बात है किसको सजा दी जाएगी, तो वो खत्म हो जाएगा। किसास इन्फोर्स्ड नहीं होगा, नाफिज हो ही नहीं सकता जब बंदा ही नहीं, तो किसको सजा दी जाएगी। नंबर 2, when the organ of the offender lies to qisas is lost before the execution of qisas, या वो ऑफेंडर जिस ऑर्गन पर उसका किसास नाफिज किया जा सकता था वो खुद ही कट गया या खत्म हो गया है किसी हवाले से, वो किसास के मुताबिक नहीं रहा, तो उस वक्त भी किसास नहीं नाफिजुल अमल होगा। इसकी प्रोविजो है, प्रोविजो कहता है प्रोवाइडेड दैट द ऑफेंडर शैल बी लायबल टू अर्श, लेकिन ये जो ऑफेंडर है उसको अर्श की जो वो है वो सजा है वो दी जाएगी। एंड में ऑल्सो बी लायबल टू ताजीर, और ताजीर की सजा भी दी जाएगी। प्रोवाइडेड फॉर द काइंड ऑफ हर्ट कॉज बाय हिम, जो जख्म उसने दी है उससे मुतालिक कोर्ट, यानी वो अर्श से कॉम्पेंसेशन से और जो कोर्ट की सजा है जो इसके लिए पीनल जो सजा है उससे नहीं बच पाएगा। अब इसका जो सी है, जो तीसरा किस्म है वो है व्हेन द विक्टिम waives the qisas or compounds the offense with बदल सुलह, या जिसको जो जख्म पहुंचा है जो मजरूब है वो इसके साथ राजीनामा करे और अपना जो हक हुकूक है वो वेव करे, वो राजीनामा करे इसके साथ आउट ऑफ द कोर्ट, तो कोर्ट भी वो राजीनामा मानती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहली बात तो ये कि ये जो अमल है, ये जो ऑफेंस है ये कंपाउंडेबल है। इसको शेड्यूल में जाने की जरूरत ही नहीं कि इसको देखा जाए कि कंपाउंडेबल है कि नहीं, वो इसलिए कि ये सेक्शन खुद ही कहता है कि ये वो राइट अगर वेव करे तो इसका मतलब है कि वो वेव कर सकता है, कंपाउंड कर सकता है। नंबर 4, when the right of qisas devolves on the person who cannot claim qisas against the offender under this chapter, या वो जो राइट ऑफ किसास है वो किसी ऐसे शख्स को मुंतकिल हो जाए जो उससे शख्स वो किसास क्लेम नहीं कर सकता। जिस तरह 302 हो जाता है लेकिन वो सेक्शन 308, 10 बनते हैं, यानी बाप बेटे का हो, वाइफ और
شوہر کا ہو، جس میں وہ ایک دوسرے سے قصاص کلیم نہیں کر سکتے، جس کا ولی ہی اس کا اپنا ہی بندہ ہو، جس پہ وہ قصاص اپلائی نہیں ہوتا ہو، تو ایسی صورت میں بھی قصاص نہیں دیا جا سکتا، نافذ نہیں ہو سکتا۔ اور اس کی بھی ایک جو پروویزو ہے وہ موجود ہے، that provided that the offender shall be liable to عرش، اس میں بھی ہے کہ لیکن عرش دیں گے وہ offender، اس سے لیا جائے گا offender سے if there is any wali other than the offender and if there is no wali other than the offender he shall be liable to تعزیر provided for the kind of hurt، لیکن اس کو اس صورت میں اس کو تعزیر کی سزا سے وہ نہیں بچ پائے گا۔ اس کا جو سب سیکشن 2 ہے جو notwithstanding anything contained in this chapter in all cases of hurt، لیکن کبھی کبھار بہت ساری چیزیں وہ موجود نہیں ہوتی ہے، لیکن پھر بھی جو ہرٹ کے کیسز ہے the court may having regard to the kind of hurt، لیکن زخموں کے اقسام کو دیکھتے ہوئے by him in addition to payment of عرش اور award تعزیر to the offender who is a previous convict, habitual, hardened, desperate or dangerous or criminal۔ تعزیر کے علاوہ اگر وہ کرمنل ہے، وہ جو ہیبیچول ہے، ہارڈنڈ ہے، ڈسپریٹ ہے اور ڈینجرس کرمنل ہے، تو اس کو تعزیر کی سزا دی جائے گی۔ تو یہ سیکشن ہم جو پڑھ چکے ہیں، اس سے متعلق امید ہے کہ آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ کون سی چیزوں میں جو ہے 337 میں قصاص cases in which قصاص for hurt shall not be enforced۔ تو یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی، اس میں جو ہے وہ قصاص جو ہے وہ انفورس نہیں ہوگا، لیکن عرش اور تعزیر کی سزا جو ہے وہ offender کو دی جائے گی، کورٹ یہ سیکشن کہتا ہے۔ تو اب ہم 337N کے شیڈول کی طرف چلتے ہیں کہ شیڈول جو ہے وہ ہمارا کیا کہتا ہے۔ اس سے متعلق جو شیڈول ہے 337N میں، تو وہ 337N اس کو میں اریسٹ وداؤٹ وارنٹ، اس کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ناٹ بیلیبل ہے، یہ بیلیبل آفینس نہیں ہے۔ اس میں باقاعدہ جو ہے کورٹ آف سیشن میں یا جو ہے مجسٹریٹ کے کورٹ میں اس میں بیل موو ہوگی، یہ دونوں کا ٹرائل ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں جو ہے 337 تعزیر میں جو پنشمنٹ ہے پرووائڈڈ فار دا کائنڈ آف ہرٹ کاز، جو بتایا گیا ہے اس سیکشن میں بھی باقاعدہ کوئی تعزیر کوئی سزا تجویز نہیں کی ہے، لیکن کائنڈ آف ہرٹ جو ہے، جو زخم کی اقسام ہے، اسی کو دیکھتے ہوئے کہ کون سے میں فال کرتا ہے تو اسی طریقے سے اس میں سزا دی جائے گی۔ لیکن یہ کمپاؤنڈیبل تو ہے، لیکن یہ جو ہے یہ ناٹ بیلیبل ہے، اس میں بیل باقاعدہ جو ہے یہ قابل ضمانت نہیں ہے۔ اس میں سیشن مجسٹریٹ کورٹ میں باقاعدہ 497 میں جو ہے بیل موو ہوگی، اور پھر جو ایڈوکیٹ صاحب ہیں وہ ایسے گراؤنڈ جو ہیں وہ اس میں نکالیں گے، کورٹ کو قائل کریں گے کہ یہ جو ہے بیل جو ہے اس میں دی جائے۔ تو جب کورٹ اگر کوئی بیل گرانٹ کرے گی تو اس کے مطابق جو افینڈر ہے اس کا کوئی بھی جو رشتہ دار ہوگا وہ اس کی ضمانت یا شیورٹی بھر کے وہ باہر نکل سکتا ہے، لیکن ٹرائل پھر بھی چلے گا۔ ٹرائل کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ تعزیر عرش اور اس کے متعمل ہو سکتا ہے، یا پھر کورٹ دیکھے گا کہ اس پہ انفورسڈ ہو سکتا ہے قصاص، اگر نہیں تو پھر تعزیر سے متعلق، اور تعزیر سے متعلق کیس اگر پروف ہوگا تو تعزیر کی سزا ہوگی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، لیکن جاتے جاتے میں حسب معمول وہی بولوں گا، اگر آپ میرے چینل میں نئے ہیں تو آپ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو آپ ضرور پریس کریں تاکہ میرے نئے آنے والے ویڈیو آپ کو ملتے رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔